अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल हमने तजवीदुल कुरान कोर्स का पहला लेक्चर सुना था। आज दूसरा लेक्चर है। कल के लेक्चर में हमने तजवीद की अहमियत पढ़ी थी कि तजवीद सीखना ज़रूरी क्यों है। कल के लेक्चर का थोड़ा सा ओवरव्यू लेते हैं हम। कल हमने एक कुरान पाक पढ़ने की फजीलत सुनी थी कि तिलावत की क्या फजीलत है और कुरान पाक की अजमत क्या है और कुरान पाक को तजवीद के मुताबिक पढ़ना क्यों ज़रूरी है। फिर हमने तजवीद की तारीफ पढ़ी थी कि डेफिनेशन क्या है। उसमें हमने दो चीज़ें पढ़ी थी कि तजवीद मखारिज और सिफात के मजमूए का नाम है। तजवीज इज इक्वल टू मखारिज प्लस सिफात, यानी हरूफ को मखारिज और सिफात के साथ अदा करना, यही तजवीद है। फिर हमने समझा था ये मखरज क्या होता है और सिफात क्या होता है। तो वो दो चीज़ें, मखरज की डेफिनेशन हमने पढ़ी, सिफात की डेफिनेशन पढ़ी। इल्म तजवीद का फिर शरई हुक्म हमने पढ़ा था कि इल्म तजवीद सीखना जो है ये फर्ज किफाया है, लेकिन इसके मुताबिक कुरान करीम पढ़ना फर्ज ऐन है, यानी हर एक पे जरूरी है कि जब भी वो कुरान पढ़े, कुरान की तिलावत करे, तो वो तजवीद के मुताबिक ही पढ़े। अब किसी को तजवीद के मुताबिक कुरान पाक पढ़ना नहीं आता है, जिसको सही हुरूफ अदा नहीं होते हैं, वो क्या करेगा। देखिए, उसको थोड़ी सी प्रैक्टिस करना काफी नहीं है, बल्कि अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास अख्तर कादरी दामद बरकातुहू आलिया उसके मुतालिक लिखते हैं नमाज के अहकाम किताब में कि उसको थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेना काफी नहीं है, बल्कि उसको जरूरी है कि तजवीज सीखने के लिए, हरूफ को सही अदा करने के लिए वो दिन रात कोशिश करे। अब जब तक वो कोशिश कर रहा है तब तक क्या करे, तब तक दो चीजें वो करेगा। या तो उनके पीछे नमाज पढ़े जिनको दुरुस्त पढ़ना आता है, नंबर वन ऑप्शन है उसके पास। दूसरा ऑप्शन ये है कि वो हरूफ पढ़े, वो आयतें पढ़े जिनको वो दुरुस्त पढ़ सकता हो। अगर ये दोनों सूरतें नहीं है, ना तो वो किसी सही पढ़ने वाले के पीछे नमाज पढ़ सकता है, ना तो वो खुद कोई सूरत या कोई आयत दुरुस्त पढ़ सकता है, तो अब क्या करना है उसको, अब उसको सीखना है। अगर नहीं सीखेगा तो उसकी नमाज बातिल है। जब सीखेगा, सीखने के दौरान, सीखने में जो उसका टाइम गुजरेगा, लेकिन सीखने में बहुत ज्यादा कोशिश करनी है उसको, तो तब दौराने जमाने कोशिश उसकी अपनी नमाज हो जाएगी। क्योंकि हम अपने आप पे भी गौर करें और हमारी अक्सरियत भी आज जो है ना वो तजवीद के मुताबिक कुरान नहीं पढ़ती। और अब दूसरी बात देखेंगे हम, क्या वो सीखती है या नहीं सीखती। अब हमें अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने तौफीक दी है कि हम सीखने के लिए जमा हुए हैं। अब आप खुद सोच सकते हैं कि हमें कितने एफर्ट्स लगाने हैं इसको सीखने के लिए। तो इंशाअल्लाह आप भरपूर कोशिश करें। अगर कहीं कहीं पे टफ लगेगा, हिम्मत नहीं हारनी है, बल्कि अपने अंदर जज्बा पैदा करना है, एंथुजिज्म पैदा करना है, और इसको सीखे बगैर पीछे नहीं हटना है। और जो कोशिश करता है, अगर उसको गलत हो जाए, हदीस में फरमाया गया, जो कुरान महारत के साथ पढ़ता है वो मुअज़्ज़ज़ फरिश्तों के साथ होता है। और जो कोशिश करता है पढ़ने की, लेकिन पढ़ नहीं पाता, अटकता है बेचारा, लेकिन फिर भी कोशिश करता है, उसके लिए हदीस के मुताबिक दुगना अजर है, उसको डबल सवाब मिलेगा। तो इसलिए इस कोर्स में एनर्जी के साथ, तवज्जो के साथ आया करें और इन पॉइंट्स को लिख लिया करें, और इस वीडियो को दोबारा भी देख लिया करें, ताकि हमारे जो तजवीद के रूल्स हैं वो जो है स्ट्रांग हो जाए। चलिए, तो हमने कल पढ़े थे मखरज। मखरज का माना होता है हरूफ के निकलने की जगह, ये तो आपको पता है। आज हम कुछ चीजें इसके मुतालिक सीखेंगे। हरूफ के निकलने की जगहें कितनी हैं। तो अगर हम कोई भी वॉइस निकालते हैं, कोई भी आवाज निकालते हैं, तो हमारे जो पार्ट्स ऑफ बॉडी उसमें इन्वॉल्व होते हैं वो फाइव है। एक है हलक, जिसको हम क्या कहते हैं, थ्रॉट कहते हैं इंग्लिश में। इसी तरह है फिर मुंह का जो खाली हिस्सा है, वहां से बहुत सारे साउंड्स निकलते हैं, उसको बोलते हैं अरब में जौफ।
ये नाम आपको याद रखना जरूरी नहीं है, आप इतना याद रख सकते हैं कि माउथ का जो एम्प्टी पार्ट है वहां से साउंड्स निकलते हैं। इसी तरह खैशूम यहाँ पे लिखा है, नेजल कैविटी, वहां से हम गुन्ना का आवाज निकालते हैं, जैसे अन्न, मिम्न, तो यहाँ से भी कुछ साउंड्स निकलते हैं। इस तरह कुछ साउंड्स जो है ना हमारी लिप्स यूज करने से निकलते हैं। इसी तरह कुछ साउंड्स ऐसे हैं जो हमारी टंग यानी जुबान यूज करने से निकलते हैं। जुबान को बोलते हैं अरबिक में अलिसान, लिप्स को बोलते हैं शफतान, दो होंठ। तो इन्हीं पार्ट्स को हम एक एक करके स्टडी करेंगे, तो कहाँ से कौन सा मखरज निकलता है। तो मखारिज की तादाद 17 बनती है। कितनी बनती है? 17। आप सोच रहे होंगे कि अरबिक में तो हुरूफ तहजीक की तादाद जो है वो क्या है, 19 है, ये 29 है, सॉरी। हुरूफ तहजीक की तादाद कितनी है? 29, जिनको हुरूफ मुफरदात भी कहते हैं, या जो अल्फाबेट से अरबिक के, वो 29 है। लेकिन फिर मखारिज क्यों 17 ही हैं? ये एक क्वेश्चन आपके पास पैदा हो सकता है कि मखारिज क्यों 17। मखारिज इसलिए 17 है कि ये 29 हरूफ जो है ना, इनका सेपरेट सेपरेट मखारिज नहीं है। इनमें कुछ ग्रुप्स हैं हरूफ के, वो एक ही मखरज से निकलते हैं। किसी मखरज से दो हरफ निकलते हैं, किसी मखरज से तीन निकलते हैं, और कोई कोई ऐसा होता है जो इंडिविजुअली किसी मखरज से निकलता है। इस तरह जो है ना मखारिज कितने बनते हैं? 17। इसमें इख्तलाफ भी है, तो जमहूर के नजदीक, मेजॉरिटी ऑफ द स्कॉलर्स ऑफ तजवीद जो है, उनके नजदीक, जो क्लासिकल स्कॉलर्स हैं उनके नजदीक तादाद जो है मखारिज की 17। इन्हीं मखारिज को हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। 29 हरूफ को हमें सीखना है, उनमें से 17 मखारिज हमें याद करने हैं। इन 17 में हमें बहुत सारे एफर्ट्स लगाने हैं, क्योंकि ये बेस है तजवीद की। आप सबको अपने एफर्ट्स पुट करने हैं, इस बेस को स्ट्रॉन्ग करना है। इंशाल्लाह आपकी तजवीद बिल्कुल इजी हो जाएगी। आप इंशाल्लाह इस कोर्स के बाद बहुत अच्छे से कुरान करीम पढ़ेंगे और तजवीद के रूल्स को फॉलो भी करेंगे, इंशाल्लाह, मुझे पूरा यकीन। तो इन मखारिज की हम, चलिए, शुरुआत करते हैं। चलिए जी। तो मखारिज जब हम पढ़ते हैं, पहले मैंने कहा था हलक एक हिस्सा है जहां से हुरूफ अदा होते हैं। तो हलक से कौन से हुरूफ अदा होते हैं ये हम देखेंगे। जब भी, पहले मखरज समझने से पहले हम एक चीज समझेंगे, ये सब कुछ समझने से पहले, वो ये है कि जब भी हमें किसी लेटर का मखरज मालूम करना होगा, एक तो यह है कि हम उस लेटर को वहीं से प्रोनाउंस करने की कोशिश करेंगे। जैसे मिसल हा का मखरज मुझे मालूम करना है, इस हा का, जो दशम हा है, मैं सीधा पढ़ूंगा हा, मैं देखूंगा ये कहाँ से निकल रहा है। ये एक तरीका है। दूसरा तरीका क्या है कि उस हर्फ को साकिन करना है, यानी उसके ऊपर जज्म लगानी है, और उससे पहले हमजा जबर आ का इजाफा करना है, यानी अलिफ पे जब जबर आती है तो ये हमजा बन जाता है। तो जैसे हमने हा से पहले जबर लगाई तो ये बन गया आह। आह, ये आह की हा की साउंड लास्ट पे जहां से निकलता है उस जगह को आप पकड़ लीजिए, और वहीं से ये हा हमें निकालना है। हा, हा, ऐसे इन मखारिज को प्रोनाउंस करना है। तो हलक जो है, अब हम हलक की तरफ आते हैं। हलक जो है, थ्रॉट जो है, इसके तीन पार्ट्स किए जाते हैं जब मखारिज हम पढ़ते हैं। यानी इसके साउंड जो प्रोड्यूस होते हैं हलक से, थ्री पार्ट्स में होते हैं। ये वाला पार्ट है, ये नीचे वाला हिस्सा है, बॉटम ऑफ द थ्रोट है। ये वाला पार्ट जो है ये दरमियान वाला हिस्सा है, इसको मिडल ऑफ द थ्रोट कहते हैं। इस तरह ये वाला हिस्सा जो है ये ऊपर वाला हिस्सा है, इसको टॉप ऑफ द थ्रोट कहेंगे हम। ठीक है। तो नीचे वाले हिस्से से जो हरूफ अदा होंगे वो है, एक हमजा, हा, हमजा, हा। जो दूसरा तरीका मैंने बताया कि इसको हम ऐसे भी अदा कर सकते हैं, आह, हमजा हा जबर, आह, आह, आह से ही हम ये हा प्रोनाउंस करेंगे, हा, हा। आपको भी रिपीट करना है साथ साथ, हा। इसको रिपीट करते जाएं, बार बार रिपीट करें, और ऐसी जगह बैठें जहां आपको कोई डिस्टर्ब ना करे। हा, तो आह, अगर हम लगाएंगे इसको हमजा तो ये बनेगा आह,
پھر وہیں سے ہا، تو یہ کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟ حلق کے نیچے والے حصے سے ادا ہوتے ہیں حمزہ اور ہا۔ دوسرا مخرج ہم آئیں گے حلق کے درمیان والے حصے سے، وہاں سے بھی دو حروف ادا ہوتے ہیں، یہ والے قین اور ہا، حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتے ہیں، ہم ان کو پڑھیں گے قین، قین، ہا، ہا، قین، ہا۔ اب سیکنڈ میتھڈ جو میں نے آپ کو بتایا ایزی میتھڈ، اس سے پہلے حمزہ لگائیں آئین سے پہلے، یہ کیا بنے گا؟ آ، آ، یہ کی آواز جہاں پہ نکلتی ہے وہیں سے قین نکالنا ہے، قین، قین۔ دیکھیے مخرج کی کتنی اہمیت ہے، میں نے یہاں پہ لکھا ہے ہا، جو ہم نے پڑھا یہ والا ہا، اس کو ہم بڑا ہا بولیں گے، یا اس کو حلوے والا ہا بھی بول سکتے ہیں۔ اوپر والا جو پہلا ہا پڑا وہ دو چشم ہا یا راؤنڈ ہا یا گول ہا، یہ ہے۔ یہ جو نیچے والا ہا ہے، اس سے اگر ہم حمد پڑھیں گے جیسا کہ آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں، اس حمد کا معنی ہوگا تعریف، اس حمد کا معنی ہوگا تعریف۔ اور اس کے برعکس اگر ہم ہا سے حمد پڑھیں گے، دو چشم ہا سے، راؤنڈ ہا سے حمد پڑھیں گے، تو اس حمد کا معنی ہوگا دھیمی آواز، دھیمی آگ، سوری، دھیمی آگ، جو آگ دھیمی دھیمی جل رہی ہوتی ہے۔ اب حمد، اگر ہم پڑھ رہے ہیں الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ کے لیے ہے، الحمد، اگر ہم الحمد اس کی جگہ پڑھتے ہیں جیسا کہ ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو کتنا ہم غلط پڑھتے ہیں۔ تو دیکھیے ترجمہ کیا بنے گا، الحمد للہ رب العالمین، اس کا معنی بنے گا تمام دھیمی آگ، آگ، نعوذ باللہ من ذالک، آگے میں بیان نہیں کر سکتا وہ الفاظ۔ اس طرح جو لفظ میں نے یہاں پہ بولا عین، عین سے علیم جب ہم پڑھتے ہیں، اس کا معنی ہوتا ہے جاننے والا۔ کیا ہوتا ہے اس کا معنی؟ جاننے والا، علم والا، یعنی جاننے والا۔ اچھا، اس علیم کی جگہ اگر ہم علیم پڑھیں گے، ایسا بھی ہوتا ہے ہم عین کو صحیح پروناؤنس نہیں کرتے، علیم کی جگہ علیم پڑھتے ہیں، تو علیم کا معنی ہوتا ہے دردناک، دردناک۔ یہ علیم ہوتا ہے جاننے والا، یہ علیم ہوتا ہے دردناک۔ تو قرآن میں جا بجا اللہ نے اپنی صفت بیان کی ہے، علیم، انہ علیم بذات الصدور، اللہ دلوں کے حال جاننے والا ہے۔ اگر اس جگہ ہم یہ علیم لگائیں گے، اللہ دلوں کو دردناک ہے، یہ کیا، یہ معنی ہی غلط نکل رہا ہے۔ ان اللہ علیم حکیم، بے شک اللہ علم والا، جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ اب اگر اس کی جگہ علیم کسی نے پڑھ دیا، ان اللہ علیم، نعوذ باللہ من ذالک، بے شک اللہ دردناک، نعوذ باللہ من ذالک، اس کا دیکھو معنی کیا بنتا ہے۔ تو اس لیے مخارج کو صحیح پڑھنا ضروری ہے، ہر ورڈ کو اپنی جگہ پروناؤنس کرنا ضروری ہے۔ تو حمزہ، ہا، یہ حلق کے نیچے والے حصے سے ادا ہوئے، قید، ہا، یہ حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوئے۔ اب اوپر والے حصے کے پاس آتے ہیں، یہاں سے دو حروف ادا ہوتے ہیں، وہ ہے غید، کیا ہے؟ غید، غید، اور ہے خا، خا، غین اور خا، یہ دونوں موٹے پڑے جائیں گے، فل ماؤتھ کے ساتھ پڑے جائیں گے۔ فل ماؤتھ کے ساتھ کیسے پڑھا جاتا ہے؟ آپ ایسے سوچو کہ آپ کے منہ میں کچھ کھانے کی چیز ہے، نوالا ہے، اس وقت اگر ہم بات کریں گے تو کیسے کریں گے؟ ویسے ہی پڑھنا ہے، غین، خا، موٹی آواز، غین، خا، غین، خا، یہ کہاں سے ادا ہوا؟ حلقے اوپر والے حصے سے۔ امید ہے آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو چلیے ہم نیکسٹ مخرج کی طرف چلتے ہیں۔ نیکسٹ مخرج سیکھنے سے پہلے ہمیں زبان کے کچھ پارٹس کو اسٹڈی کرنا ضروری ہے، کیونکہ اس میں آپ کو زبان کے پارٹس کے نام ضروری وہاں پہ آئیں گے۔ تو اس پارٹ کو، جو یلوش پارٹ ہے جہاں پہ ایرو ہم دکھائے، یہ زبان کی جڑ ہے، جس کو ہم ٹنگ روٹ بھی کہہ سکتے ہیں یا روٹ آف دا ٹنگ کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اسی طرح اب آئیں گے ہم سینٹر میں، سینٹر کی طرف ایک ایرو ہے، یہ سینٹر کا جو براؤن پارٹ ہے اس کو ہم کہتے ہیں زبان کا درمیانی حصہ، دا مڈل پارٹ آف دا ٹنگ۔ یہ بھی آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اب ہم آئیں گے نیکسٹ پارٹ کی طرف، جہاں پہ ایک سائڈ سے بھی ایرو ہے، دوسرے سائڈ سے بھی ایرو ہے، یعنی کہ یہ زبان کے دو سائڈس ہیں،
ان دو سائڈس کو جتنا یہ بلو لائن والا ایریا دکھایا گیا ہے ایک طرف سے بھی دوسری طرف سے بھی بلو لائن سے ڈینوٹ کیا گیا ہے، یہ دونوں ہیں سائڈس آف ٹنگ، زبان کی کروٹیں۔ کروٹ آپ کو پتا ہے یہ سائڈس کو کہتے ہیں، تو زبان کی دو کروٹیں، ایک کروٹ اور دوسری کروٹ، ٹھیک ہے۔ اب آئیں گے ایک اور پارٹ کی طرف۔ دیکھیے جو سینٹر والا پارٹ ہے سائڈ سے ان کو ہم کہتے ہیں کروٹیں۔ اب سینٹر سے آگے جہاں سے یہ تھوڑا سلوپ ٹائپ یا آرک ٹائپ بنتی ہے زبان میں، یہ آرک ٹائپ جس کو گرین سے ڈینوٹ کیا گیا ہے، یہ ایک طرف سے بھی دوسری طرف سے بھی، ان کو کہتے ہیں کنارے، ایج آف دا ٹنگ۔ ایک ایج دوسرا ایج، جہاں جہاں ہم نے ایرو دکھایا ہے وہ اس کے ایجز ہیں، زبان کے کنارے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم آئیں گے پہلے لاسٹ کی طرف۔ لاسٹ میں یہ والا جو ایرو دکھایا گیا ہے ہمیں، یہ ٹپ آف دا ٹنگ ہے، یہ زبان کی نوک ہے۔ اور اسی طرح جو نوک سے تھوڑا سا پیچھے یہ یلوش پارٹ میں نے دکھایا ہے، یہ ہیڈ آف دا ٹنگ ہے، زبان کا سرا ہے، زبان کا سرا ہے۔ یہ آپ کو سمجھ آ چکے ہوں گے امید ہے یہ پارٹس۔ تو اب ہم چلتے ہیں آگے مخارج کی طرف، کی زبان سے کون کون سے مخرج ادا ہوتے ہیں، چند مخارج کو ہم ابھی پڑھ لیتے ہیں۔ لیٹس مو نیکسٹ۔ چلیے جی، دیکھیے زبان کی جڑ سے ہم شروع کرتے ہیں۔ جڑ میں نے آپ کو ابھی دکھائی، اگر آپ پیچھے پھر دیکھنا چاہیں گے جڑ کہاں سے، یہ سب ایریا جڑ میں ہی آئے گا۔ جو آپ ایریا دیکھ رہے ہوں گے یہ والا سب ایریا جڑ میں ہی آئے گا، یہ یلوش پارٹ یہ جڑ ہے۔ چلیے جی ہم چلتے ہیں۔ تو یہ زبان کی جڑ جو ہے یہ تالو کے نرم حصے سے لگتی ہے۔ تالو مینس پلیٹ، تالو مینس پلیٹ۔ تو تالو کے نرم حصے سے جب یہ لگتی ہے زبان کی جڑ، تو وہاں سے ادا ہوتا ہے او، قوف۔ زبان کی جڑ تالو کے نرم والے حصے سے لگتی ہے تو قوف ادا ہوتا ہے۔ اس قوف کو بھی ہمیں موٹا پڑھنا ہے، پر پڑھنا ہے، فل ماؤتھ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ میں نے کہا کہ فل ماؤتھ کے ساتھ پڑھنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم یہ تصور کریں کہ ہمارے منہ میں کیا ہے، کچھ کھانا ہے یا کچھ ہے، تو ایسے قوف، قوف۔ اگر حمزہ لگائیں گے تو یہ کیا بنے گا، آپ، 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 آپ۔ یہ ق کی آواز جہاں پہ ہو رہی ہے وہیں سے آپ، وہیں سے قوف نکالے، آپ، قوف، آپ، قوف۔ زبان کی جڑ اور تالو کے نرم حصے سے زیادہ ہوتا ہے۔ روٹ آف دا ٹنگ ٹچنگ دا سافٹ پلیٹ، یہاں پہ یہ غلط ہوا ہے، یہ ہارڈ پلیٹ لکھا ہے حالانکہ یہ سافٹ پلیٹ ہے۔ یہاں پہ میں اس کو کریکٹ کر لیتا ہوں، یہ سافٹ ہے، یہاں پہ یہ سافٹ ہے، سوری۔ تو یہ سافٹ ہے، اس کو ٹھیک کر لیجیے۔ اسی طرح یہی زبان کی جڑ جو ہے یہ لگتی ہے تالو کے اب سخت حصے سے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ نیچے، یہاں سے ادا ہوتا ہے یہ لفظ جس کو کیف پڑھتے ہیں اردو میں۔ یہاں پہ ہم پڑھیں گے کاف، کیا پڑھیں گے، کاف، کاف۔ تو اس کو اگر حمزہ ہم لگائیں گے یہ بنے گا اک، جیسے یہاں پہ لکھا ہے اک، اک۔ یہ کی آواز جہاں پہ ہو رہی ہے وہیں سے ہم کریں گے کاف، اک، کاف۔ یہ والا کاف جو ہے یہ یوز ہوتا ہے ایاک، ایاک نعبد۔ اس طرح ہم پڑھتے ہیں کافرون، کافرون۔ تو کا، یہ کاف، یہ والا اوپر والا کیا ہے، قوف، قوف۔ اس قوف سے آتا ہے قل، جیسے یہاں پہ میں نے لکھا ہے، اس قل کا معنی ہوتا ہے کہو۔ اگر اس قوف کے قل کی جگہ ہم نے لکھا کل، کل، اس والے کاف سے کل، تو یہ اس کا معنی بنے گا کھاؤ۔ اب قل، قل کا معنی کیا ہے، کہو، کل کا معنی کیا ہے، کھاؤ۔ قل هو اللہ احد، اس کا معنی ہے کہو وہ اللہ ہے، وہ ایک ہے۔
अब इसकी जगह हमने अगर गलत पढ़ दिया, हमने कुल को कुल पढ़ा, कुल हुवल्लाहु अहद। आप बताइए कुल का इसका माना क्या बने? कुल की जगह अगर हम कहो की जगह अगर हम रिप्लेस करेंगे खाओ से, तो वो देखो कितना फासिद माना बनता है। हम उसके तस्वर से भी जो है ना कांपेंगे कि हम अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तारीफ कर रहे हैं या अल्लाह अज़्ज़ा वजल की गुस्ताखी कर रहे हैं, नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो इसलिए यहाँ से भी तजवीद की अहमियत का पता चलता है। तो आज के लेक्चर में हम यहीं पे इख्तिताम करते हैं कि हमने क्या पढ़ा। आज हमने हलक से जो है ना अदा होने वाले कुछ मखारिज पढ़े। इसी तरह फिर हमने जुबान से अदा होने वाले दो मखारिज पढ़े। इन मखारिज को आपको बार बार सुनना है, बार बार प्रैक्टिस करनी है। और जो हमारे ग्रुप में मेंबर्स हैं, कुछ टीम के मेंबर्स, वो आपसे सुनेंगे भी। आप उनको वॉइस रिकॉर्डिंग में ये भेजें, या आपसे का कोई जानने वाला है उसको सुनाएं, क्योंकि आज ही आपके पास टाइम है, ये टाइम दोबारा मिलने वाला नहीं है। इस टाइम को यूटिलाइज करें। इनको बाद में, क्लास के बाद में 10 मिनट्स 15 मिनट्स प्रैक्टिस जरूर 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 करें। और इस लेक्चर को भी बार बार सुने। जब बार बार प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह ये हमारी जुबान पे जारी हो जाएंगे। जब जुबान पे जारी हो जाएंगे तो इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल कुरान पढ़ने वाले हम भी बन जाएंगे। वो कुरान पढ़ने वाले जिन कुरान पढ़ने वालों को फरिश्तों का साथ मिलता है, किराम बररा, अल्लाह अज़्ज़ा वजल के मुअज़्ज़ज़ फरिश्तों के साथ वो होता है। अल्लाह ताला हमें कुरान सही पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाह नबील अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। जज़ाकल्लाहु खैरा आप सबका ज्वाइन करने के लिए शुक्रिया। इसको वीडियो को शेयर भी करें बाकी दोस्तों को भी, ताकि वो भी कुरान करीम दुरुस्त पढ़ने वाले बन जाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।